नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के मामले में अहम पेशरफ्त। शहबाज शरीफ ने 3 नाम वजीर आजम इमरान खान को भिजवा दिए। अपोजिशन लीडर ने नासिर महमूद खोसा, जलील अब्बास जेलानी और अखलाक अहमद तारड़ का नाम तजवीज़ किया है। शहबाज शरीफ ने वजीर आजम के नाम खत में मजीद लिखा कि मुशावरत बहुत पहले शुरू होनी चाहिए थी। आईनी इदारे को गैर फाल होने से बचाने के लिए दोबारा मुशावरत का अमल शुरू कर रहा। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने स्पीकर, कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट के खतूत का भी जवाब दे दिया। सिंध और बलोचिस्तान से इलेक्शन कमीशन के अरकान की तकर्री के लिए 3 नाम भिजवा दिए। सिंध के लिए निसार दुरानी, जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल रसूल मेमन और औरंगजेब हक के नाम तहरीर। बलोचिस्तान से शाह महमूद जितोई एडवोकेट, साबिक एडवोकेट जनरल महमूद रऊफ अता और राहिला दुरानी के नाम दिए गए। ब्यूरोक्रेसी मेरिट पर काम करे, किसी सियासी शख्सियत का कोई भी नाजायज काम हरगिज नहीं करना। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है, मुआशरे इस्तेहकाम जरूरी है। लाहौर में वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत अहम इजलास में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार, चीफ सेक्रेटरी IG की शिरकत, फिरदौस आशिक अवान, जुल्फ़कार बुखारी और बैरिस्टर शहजाद अकबर भी मौजूद हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का आर्मी चीफ के हवाले से कानून साजी में भरपूर फायदा उठाने का फैसला। ज़राए के मुताबिक नून लीग इस मौके से अपने लिए बारगेन भी करेगी। हुकूमत से मामलात पर शराइत तय करने का इम्कान। शहबाज शरीफ ने मुख्तसर अदालती फैसले की कॉपी लंदन मंगवा ली। सुप्रीम कोर्ट ने एक दूर अंदेशी का फैसला दिया है। इंशाअल्लाह 6 महीने तो दूर की बात है, 6 हफ्ते में ये 3 साल की एक्सटेंशन का फैसला जो है वो हो जाएगा और जितना हैजान बर्पा किया गया था वो सारा दम तोड़ गया है। आर्मी चीफ जमहूरियत की कामयाबी के लिए इमरान खान और हुकूमत साथ खड़े हैं। शेख रशीद कहते हैं जनरल कमर जावेद बाजवा को 3 साल की तौसीह देने के लिए तमाम जमातें मुत्तफिक है। मौलाना जल्द कहेंगे कि खाली हाथ गया हूँ। शहबाज शरीफ जब हैट के साथ लंदन जाता है तो डर लगता है कोई कार्रवाई डालेगा। मार्च तक आसिफ जरदारी के लोगों की प्ली बार्गेन का नतीजा भी निकल आएगा। पंजाब के कप्तान के मातहत ही टीम खेलेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 52 साल की हो गई। यौम तासीस की मरकजी तकरीब आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में होगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी जलसे से खिताब करेंगे। पंडाल सज गया, जालों की बड़ी तादाद जलसागाह में मौजूद है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बीमार कैदी की दरखास्त पर समाअत के दौरान नवाज शरीफ का नाम लिए बगैर मेडिकल बोर्ड का तस्करा। कुछ रोज कबल एक कैदी के लिए मेडिकल बोर्ड किसने बनाया था? चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला का ज्वाइंट सेक्रेटरी सेहत से इस्तफसार। रिमार्क्स में कहा कि खास के लिए तो मेडिकल बोर्ड बन सकता है, आम कैदी के लिए क्यों नहीं बनाते? क्यों ना जेलों में बंद कैदियों को कह दे हुकूमत के खिलाफ केस फाइल करें। पंद्रह किलो हरियन बरामदगी केस। राना सनाउल्लाह की इंतजाद मनशियात अदालत में पेशी के मौके पर शदीद बदनज़मी। साबिक सूबाई वजीर कानून के वकला का अदालती कार्रवाई का बाइकॉट। अदालत के बाहर अता तारड़ पुलिस एहलकारों से उलझ पड़े। नून लीगी कारकुनों की भी हंगामा आराई। केस की समाअत 14 दिसंबर तक मुलतवी। मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू को 118 रोज हो गए। मकबूजा वादी के चप्पे चप्पे पर भारतीय फौज तैनात, निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। भारतीय बर्बरियत के खिलाफ कश्मीरियों का एहतजाज जारी है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं OIC के ह्यूमन राइट्स कमीशन ने मसला कश्मीर और बाबरी मस्जिद पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ को तस्लीम किया है। Good from David Warner. 300! A history-making innings at the Oval. He loves it. The crowd loves it.
एडलेड टेस्ट, डेविड वार्नर का पाकिस्तानी बाउलर्स पर लाठी चार्ज, होश उड़ा दिए, नाकाबिले शिकस्त 335 रन की इनिंग्स खेली। मेजबान टीम ने पहली इनिंग्स 3 विकेटों के नुकसान पर 589 रन पर डिक्लेयर कर दी। स्टिफ समेत टेस्ट में तेज तरीन 7000 रन बनाने वाले बैट्समैन बन गए। पाकिस्तान की बैटिंग जारी, 3 खिलाड़ी पवेलियन लौटकर। लाहौर रिक्शा धमाका की तहकीकात में अहम पेशरफ्त। धमाके में गैर मामूली तौर पर ज्यादा बॉल बेरिंग इस्तेमाल किए गए। बारूद और तरीका-ए-कार पहले धमाकों से मुमासलत रखता है। सिक्योरिटी इदारों ने 3 अफराद को हिरासत में ले लिया। जराये के मुताबिक तकरीब कारी की इत्तला पहले से थी। घेरा तंग होने पर दहशतगर्द अपने टारगेट से पहले ही भाग गया। जनूबी एशिया में बैटरी पर चलने वाली बसें बनाने वाला पहला मुल्क पाकिस्तान होगा। वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का दावा, कहा अगले 3 साल में सोलर पैनल और लिथियम बैटरी बनाएंगे। एनर्जी का पूरा निजाम तब्दील हो जाएगा। जेहलम बायोटेक पार्क खित्ते का सबसे बड़ा हर्बल मेडिसिन पार्क होगा। लंदन ब्रिज पर चाकू बरदार शख्स के हमले में 2 अफराद हलाक। पुलिस ने हमला आवर को गोली मारकर हलाक कर दिया। हमला आवर के 28 साला उस्मान खान के नाम से शनाख्त। बरतानवी मीडिया के मुताबिक मुलजिम के दहशतगर्द ग्रुपों से रवाबित थे। दहशतगर्दी के जुर्म में सजा भी काट चुका। हमला आवर स्टिफिट शायर का रिहायशी था। तूर खम से शुरू होने वाले विंटेज कार रैली कराची में गवर्नर हाउस पर इख्तिताम पजीर। कार रैली के शुरका ने मज़ार कायद पर हाजिरी दी। गैर मुल्की शहरियों ने भी कार रैली में शिरकत की। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं, बैनुल अक़वामी क्लासिकल कारों का मेला सजाकर सियाहत को फरोग़ देंगे। बुलेटिन का आगाज करते हैं। अहम खबर आपको दें, वजीर आजम इमरान खान का लाहौर में मसरूफ दिन। वजीर आजम इमरान खान की वजीर आला पंजाब समेत सूबाई ब्यूरोक्रेसी से मुलाकातें। वजीर आजम से वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की 1-on-1 मुलाकात भी हुई। वजीर आजम ने सूबाई ब्यूरोक्रेसी और पुलिस के सीनियर अफसरान के इजलास से खिताब भी किया। कहा कि आपने किसी सियासी शख्सियत का कोई भी नाजायज काम हरगिज नहीं करना। पुराना निज़ाम अब नहीं चल सकता। नए पाकिस्तान में पुराने माइंडसेट को तब्दील करना है। वज़ीर आज़म इमरान खान लाहौर में मौजूद हैं, मसरूफ़ दिन गुजार रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की वज़ीर आला पंजाब समेत सूबाई ब्यूरोक्रेसी से मुलाकातें हुई हैं। वज़ीर आज़म से वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की 1-on-1 मुलाकात भी हुई। वज़ीर आज़म ने सूबाई ब्यूरोक्रेसी और पुलिस के सीनियर ऑफिसर्स के इजलास से खिताब भी किया और कहा कि आपने किसी सियासी शख्सियत का कोई भी नाजायज़ काम हरगिज़ नहीं करना है। इसी पर बात करेंगे। शाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। शाहिद चौधरी, वज़ीर आज़म इमरान खान एक रोज़ा दौरे पर लाहौर में मौजूद हैं। अभी तक की उनकी मसरूफियात क्या रहीं और क्या अहम फैसले हुए हैं? जी बिल्कुल, वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान इस वक्त भी ऐवान वजीर आला के अंदर मौजूद हैं, जिसमें आज जो है सूबाई ब्यूरोक्रेसी और पुलिस के सीनियर अफसरान के साथ जो है उनका इजलास हुआ। इजलास में वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब जो हैं वो भी मौजूद थे। इसके साथ साथ जो है इसमें आज के इजलास के हवाले से अहम फैसले जो हैं वो भी सामने आए, जिसमें वजीर आजम की जानिब से जो है वो वाज़िया किया गया कि ब्यूरोक्रेसी जो है बगैर किसी सियासी दबाव के जो है वो काम अपना जारी रखी और माशी तरक्की के लिए उनका यही कहना था कि एक काबिल ब्यूरोक्रेसी की जो है किरदार वो अहम होता है। पंजाब में अमनो अमान और गवर्नेंस के निज़ाम में बेहतरी लाने की जरूरत है। इस हवाले से भी उनके जो है बयान वो सामने आया और इस हवाले से आज के इजलास के अंदर जो है अहम तवज्जो जो है वो गरीब आदमी की जिंदगी बेहतर लाने के हवाले से जो है वजीर आजम की हदायत जो है वो भी सूबाई कबीना और सूबाई इजलास के हवाले से जो है इस इजलास के अंदर की गई है। और इसके साथ साथ जो है अब से कुछ देर के बाद पार्लिमानी पार्टी का इजलास जो है वो शुरू होने जा रहा है, जिसमें वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की जेर सदारत ये इजलास होगा। और इसके हवाले से यह भी बताया जा रहा है कि इम्कान है कि वजारतों के हवाले से कोई रद्दोबदल की सूरत में जो है वो भी जेरे गौर आए। जी बहुत शुक्रिया शाहिद चौधरी, इस मुतालिक आपने हमें अपडेट किया है। नाज़रीन, आपको बताएं कि अपोजिशन लीडर ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए 3 नाम तजवीज़ कर दिए हैं। शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म इमरान खान को ख़त लिखा है, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए साबिक ब्यूरोक्रेट्स नासिर महमूद खोसा, जलील अब्बास जिलानी और इखलाक अहमद तारड़ का नाम तजवीज़ किया गया है। शहबाज शरीफ ने खत में वज़ीर आज़म को मुखातिब करते हुए लिखा कि मुशावरत बहुत पहले शुरू होनी चाहिए थी। आईनी इदारे को गैर फाल होने से बचाने के लिए दोबारा मुशावरत का अमल शुरू कर रहा हूँ।
वजीर आजम इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की तकर्री के लिए नाम तजवीज़ कर दिए। सिंध के लिए जस्टिस रिटायर्ड सादिक भट्टी, जस्टिस रिटायर्ड नूरुल हक कुरैशी, अब्दुल जब्बार कुरैशी के नाम तजवीज़ किए गए हैं। जबकि बलोचिस्तान के लिए डॉक्टर फैज़ काकड़, नवीद जान बलोच, अमानुल्लाह बलोच शामिल हैं। खत की कॉपी चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी और स्पीकर असद कैसर को इरसाल कर दी गई है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि आर्मी चीफ को 3 साल की तौसीह देने के लिए तमाम जमातें मुत्तफिक हैं। वजीर रेलवे शेख रशीद कहते हैं कि जल्दी मौलाना कहेंगे मैं बहुत ही खाली हाथ गया हूं। एक माफिया है जो इमरान खान की हुकूमत को गैर मुस्तहकम करना चाहता है। बीमार नवाज शरीफ हैं और छुट्टियां शहबाज शरीफ गुजार रहे हैं। मार्च तक आसिफ जरदारी की प्ली बारगेन का नतीजा भी निकल आएगा। इमरान खान किसी कीमत पर NRO नहीं देंगे। उनका मजीद क्या कहना था ये। इंडिया के मीडिया ने कमर जावेद बाजवा जैसे एक सिपा सलार और एक ऐसे जर्नैल की जिसने ना सिर्फ करतारपुर कॉरिडोर का एक ऐसा जख्म लगाया कि सारी जिंदगी हिंदुस्तान याद रखेगा। इसका क्रेडिट भी कमर जावेद बाजवा को जाता है जिन्होंने अफगान बॉर्डर जो डिवेंडर लाइन एक इतने 70-72 सालों से इशू था वहाँ बाढ़ लगा दी है। और जो सुप्रीम कोर्ट ने एक दूर अंदेशी का फैसला दिया है, इंशाअल्लाह 6 महीने तो दूर की बात है, 6 हफ्ते में ये 3 साल की एक्सटेंशन का फैसला जो है हो जाएगा। और जितना हैजान बर्पा किया गया था वो सारा दम तोड़ गया है। और अगर आइन में तरमीम की जरूरत भी हुई तो पाकिस्तान की तारीख में ये वाज़े अक्सरियत से पास होगा। मुझे नजर ये आ रहा है कि बीमार नवाज शरीफ है और छुट्टियां शहबाज शरीफ गुजार रहा है। यानी ये दिलचस्प वाकया है कि बीमारी नवाज शरीफ की है और जा साथ शहबाज शरीफ जाए और समेत हैट के गए हैं। जब शहबाज शरीफ हैट के साथ जाएगा लंदन में तो मुझे डर रखता रहता है कि ये कोई वहां कार्रवाई डालेगा। छुरी जो है लंदन ब्रिज पे किसी ने निकाली है और उसको जोड़ दिया है इमरान खान की हुकूमत में नवाज शरीफ के अस्पताल के साथ। कहाँ लंदन ब्रिज और कहाँ उसने जाना था। मार्च तक मुझे उम्मीद है आसिफ जरदारी के भी प्री बारगेन के जो लोग लगे हुए हैं उनका भी कोई नतीजा निकल आएगा। फजल रहमान को खुली छूट दे दी है, उसने एक धरना दे लिया है, अब सारे मुल्क में लगा रहे इसी काम में, जुमा खेलता रहे वो। आर्मी चीफ के हवाले से जो भी हुकूमत ने किया आइन के दायरे में रहते हुए किया। सिक्योरिटी चैलेंजेस के पेश नजर फैसला किया। जनरल कमर जावेद बाजवा की जरूरत है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी हमारे मफाद में है। कानून साजी के मामले पर अपोजिशन को भी एतमाद मिलेंगे। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल बेपनाह बिगड़ी हुई है। भारत जाली फ्लैग ऑपरेशन का सहारा लेते हुए चढ़ाई कर सकता है। इसके बारे में कुछ बताइए। देखिए हिंदुस्तान से कुछ बाइद नहीं है। हिंदुस्तान पे बेपनाह दबाव है। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल बेपनाह बिगड़ी हुई है और उस पर से तवज्जो हटाने के लिए वो कोई हरकत कर सकते हैं। वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का सहारा लेते हुए वो पाकिस्तान पर न सिर्फ नुक्ताचीनी कर सकते हैं, पाकिस्तान पर चढ़ाई भी कर सकते हैं। चुनांचे हमें हर वक्त तैयार रहना होगा। जो कुछ भी हुकूमत ने किया वो आइन के दायरे के अंदर रहते हुए किया। वजीर आज़म ने मशावरत की, काबीना से इनपुट लिया और जो हमारी रीजनल सूरत हाल है और जो हमारे सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उनको सामने रखते हुए फैसला किया गया कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को मज़ीद हमें उनकी ज़रूरत है। अदालत ने कुछ चीज़ों की निशानदेही की, कुछ अबहाम है जो एम्बिग्विटीज हैं उनको दूर कर दिया जाए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मुल्क जेलों में कैदियों की हालत ज़ात से मुतल्लिक केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जॉइंट सेक्रेटरी सेहत पर इजहार बरहमी। सेहत से मुतल्लिक आलमी और मुल्की कवानीन तलब कर लिए गए। अडियाला जेल दौरे का भी फैसला किया गया। नवाज शरीफ का जिक्र किए बगैर सवाल उठाया गया कि खास के लिए तो मेडिकल बोर्ड बन सकता है, आम कैदी के लिए क्यों नहीं। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स किए कि क्यों ना तमाम कैदियों को हुकूमत के खिलाफ केस फाइल करने का कह दिया जाए। हुसैन अहमद की ये रिपोर्ट देखिए। मुल्क भर की जेलों में बढ़ती हुई इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियाँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर तहकीकाती कमीशन कायम। वजीर इंसानी हकूक शीरी मजारी चेयरपर्सन मुकर्रर। कमीशन मुल्क भर की जेलों में बढ़ती हुई इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की तहकीकात करेगा और सहूलियात की बेहतर मैनेजमेंट सिस्टम से मुतल्लिक सिफारिशात पेश करेगा।
قیدیوں کی حالت زار سے متعلق کیس کی سماعت چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر منہل نے کی. نام لیے بغیر نواز شریف کے لیے قائم کردہ میڈیکل بورڈ کا تذکرہ کیا. ریمارکس دیے کہ خاص کے لیے تو میڈیکل بورڈ بن سکتا ہے, عام قیدی کے لیے کیوں نہیں بناتے. بظاہر لگ رہا ہے وفاقی حکومت انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کو نظر انداز کر رہی ہے. دوران سماعت چیف جسٹس نے وفاقی حکومت کے نمائندوں کو مخاطب کیا. ریمارکس دیے کہ جیلوں میں کتنی کرپشن ہے آپ کو اس کا اندازہ ہے. اڈیالہ جیل کی حالت کا آپ کو پتا ہے. وارڈز کے بیچ میں سے بھی نالے جا رہے ہیں. 1500 کی گنجائش ہے اور 4800 قیدی ہیں. کوریڈور میں بھی لوگ سوتے ہیں. قیدی حکومت کی قید میں ہے اور ان کی ذمہ داری حکومت پر ہے. قیدی کو کرمنل بنانا مقصد نہیں ہوتا بلکہ ان کی ذہن سازی بھی ضروری ہے. کیوں نہ قیدیوں کو کہہ دیا جائے کہ حکومت کے خلاف کیس فائل کرے. عدالت نے صحت سے متعلق عالمی اور ملکی قوانین طلب کرتے ہوئے سماعت 14 دسمبر تک ملتوی کر دی. بلٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا. آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز. الفریڈ ساؤتھ سے لیبر پارٹی کے امیدوار سیم ٹیری نے کہا ہے کہ لیبر پارٹی برطانیہ میں قانون تقاضوں کے مطابق مکمل مذہبی آزادی کے خواہاں ہیں. تمام مذاہب کے لوگوں کو اپنی عبادات کے لیے مکمل آزادی دینا پارٹی کے منشور میں شامل ہے. تفصیلات سلیم صابری کی رپورٹ میں. لیبر پارٹی کے امیدوار سیم ٹیری نے کہا ہے کہ گزشتہ 25 سال سے الفریڈ ساؤتھ میں ان کی پارٹی سب سے مضبوط جماعت مانی جاتی ہے اور ایشیائی کمیونٹی کے اس علاقے میں سب سے زیادہ ووٹ انہی کی جماعت کو جاتے ہیں. انہوں نے کہا لیبر پارٹی امیگریشن کے متعلق بہت کلیئر ہے. وہ چاہتی ہے کہ جن لوگوں نے شادیاں کی ہیں ان کو اپنی فیملیز کو بلانے میں آسانی ہو. Young friends of mine, young Muslim friends of mine, you know, people that I used to train at a local gym with. I remember walking home with them one evening and the police stopping them, and essentially it was a Friday, you know, so they'd been to Friday prayers, they had their religious clothing, they wore long beards because they were religious young men, and then been almost persecuted under the so-called war on terror. And that made me so angry that I felt I had to do something about it because it's creating a climate of fear and a climate of division. انہوں نے کہا برطانیہ ایک ملٹی کلچرل ملک ہے جس میں تمام مذاہب اور رنگ و نسل کے لوگ آباد ہیں. لیبر پارٹی کا منشور ہے کہ اس ملک میں مکمل مذہبی آزادی ہو. تمام مذاہب کے لوگ اپنی مذہبی روایات کے مطابق عبادت کریں. مسلمانوں کو اپنی عبادات میں کسی قسم کی رکاوٹ یا دشواری نہ ہو, جبکہ الفریڈ ساؤتھ کی سڑکوں پر خواتین نقاب پہن کر بھی اپنے آپ کو محفوظ تصور کریں. We will just stop Brexit completely, immediately. The problem for that is that the country is very split. You need a process, a democratic process, if you're going to decide to change course on the issue of Brexit. I think genuinely, if you are to have the Liberal Democrat position, it would lead to people rioting on the streets. You know, 2-3 miles away from here in Dagenham, a very solidly Labour area, 70% of people voted to leave the European Union. Obviously here in Ilford it's almost the opposite, maybe 65% voted to stay. But that's why Labour are saying very, very clearly we are going to get the best deal possible from the European Union. بریگزٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا عوامی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسا فیصلہ کیا جائے گا جو کہ برطانیہ کے بہتر مستقبل کی ضمانت ہوگا. سلیم صابری 92 نیوز لندن. پاکستان ہائی کمیشن میں سالانہ میلاد کانفرنس کا اہتمام کیا گیا جس میں پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی. مولانا عبدالعزیز چشتی اور ہائی کمشنر نفیس زکریا بھی شریک ہوئے. بیورو چیف UK غلام حسین اوان کی یہ رپورٹ دیکھیے. پاکستان ہائی کمیشن لندن میں سالانہ جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میلاد کانفرنس نہایت عقیدت و احترام سے منائی گئی. کانفرنس میں خصوصی طور پر پاکستان اور برطانیہ بھر سے آئے ہوئے علماء کرام، ثناخواں حضرات اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شریک ہوئے. تقریب میں شریک پاکستان اور فلسطین سے آئے ہوئے نعت خواں حضرات نے اپنے خوبصورت انداز میں گلہائے عقیدت پیش کیے.
مولانا عبدالعزیز چشتی نے اپنے بیان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس اور منزلت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محافل کا انعقاد وقت کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے ہائی کمشنر نفیس زکریا نے اپنے خطاب میں کہا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے سے ہی زندگی کا اصل مقصد پورا ہوتا ہے۔ یہ ایک میں روایت جہاں پہ بھی ہوں ہمیشہ قائم کی ہے، اور پاکستان میں تو اس کو منایا جاتا ہے بہت ایسے طریقے سے۔ میں چاہتا ہوں کہ ملک سے باہر بھی جو ہے ہمارے پاکستانی سب مل کے اس کو بھرپور طریقے سے منعقد کریں۔ بہت سارے یہاں پر جو ہماری بہت بڑی کمیونٹی سب نے کیا ہے، میرا ارادہ ہے انشاءاللہ کہ اگلی دفعہ جو ہے ہم اس سے بڑے پیمانے پہ کریں، بہت زیادہ روشنیوں کا جو ہے انتظام کریں۔ کانفرنس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں درود و سلام کے نذرانے پیش کیے گئے، جبکہ شرکاء نے روحانی محفل کے انعقاد کو خوب سراہا۔ بہت خوبصورت لگی سفارت خانہ میں، اور سفیر پاکستان محمد نفیس زکریا صاحب نے اس کا آغاز کر کے مسلمانوں کے دل جیت لیے ہیں، اور پھر خاص طور پر جو سپیکرز، دانشور، علماء کرام اور حمد و ثنا خان حضرات نے جس خوبصورتی کے ساتھ جو ہے کلام پڑھا ہے اور آپ کی حمد اور توصیف کی ہے، تو اس طرح کی خوبصورت مجلس مجھے کہیں نہیں لگی۔ آج کی اس خوبصورت کانفرنس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور صورت پر، حضور کے اوصاف و کمالات پر، نبی کریم علیہ السلام کے آل و صحاب کے بارے میں، آپ کی پریکٹیکل لائف جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے تمہارے لیے رسول اللہ کا اسوہ حسنہ ایک بہترین نمونہ عمل ہے۔ یہ درس دیا گیا ہے کہ آئیے ہم سب مل کر نبی کریم علیہ السلام کی سیرت اور صورت کو اپنا لیں۔ We have to celebrate and we have to show to all the world what kindness the Prophet sallallahu alaihi wasallam has, which as Allah subhanahu wa ta'ala said, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. He is the prophet of all, is not just a Muslim, prophet of Jews, Hindus, all has to know what a great prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is. بابرکت محفل کے اندر یہ میرے لیے سعادت ہے کہ اللہ نے مجھے موقع دیا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر سکوں، اس نبی کی جس کو قرآن میں فرمایا گیا کہ آپ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جیسا کہ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے بارے میں جتنا بھی کہا جائے کم ہے، لیکن یہ ہے کہ یہاں کی قوم کو اس کی طرف جو ہے وہ امبیسی جو ہے وہ شامل ہو کے یہ بہت بڑا کام ہے۔ آج میں نے حمد باری تعالیٰ پیش کیا عید میلاد النبی کے موقع پر پاکستان ایمبیسی میں، اور آپ کی سب دوستوں کی محبت سے آپ نے بڑا اچھے طریقے سے سنا میلاد کو۔ آخر میں پاکستان کی سالمیت اور کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں کی مشکلات کے خاتمے کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ غلام حسین آوان، 92 نیوز، لندن۔ امریکی ریاست ورجینیا کے شہر فیئرفیکس میں نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ پر روشنی ڈالنے کے لیے خواتین کی محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا، جس میں واشنگٹن اور میری لینڈ سے بھی خواتین بڑی تعداد میں شریک ہوئیں۔ خرم شہزاد کی رپورٹ۔ نئی نسل کو اسلامی تعلیمات سے روشناس کرانے کے لیے ریاست ورجینیا میں خواتین کی سالانہ محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی نژاد امریکی خواتین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس بابرکت محفل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں معروف نعت خوان زہرا نورانی اور دیگر نے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ پاکستانی اسکالر تہمینہ نواب نے اسلامی تعلیمات پر تفصیل سے روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ امریکہ میں محافل میلاد کا مقصد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے نوجوان نسل کی تربیت کرنا ہے۔ آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا تحفہ بھیجا گیا، جبکہ کشمیریوں اور امت مسلمہ کے حق میں دعا بھی کی گئی۔ خرم شہزاد، 92 نیوز، واشنگٹن۔ بلٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز۔
لندن کے بعد نیدرلینڈ کے شہر دی ہیگ میں بھی چاقو سے حملے کا واقعہ پیش آیا ہے، جس میں 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق ملزم نے دی ہیگ کے مصروف بازار میں واقع ڈپارٹمنٹل سٹور میں چاقو سے حملہ کر کے 3 افراد کو زخمی کر دیا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ اس واقعے کے فوری بعد لوگ خوف و ہراس کا شکار ہو کر افراتفری سے وہاں سے بھاگ نکلے۔ پولیس نے بازار سیل کرتے ہوئے شواہد اکٹھے کرنا شروع کر دیے ہیں۔ زخمیوں کی حالت کے بارے میں معلوم نہیں ہو سکا ہے۔ پولیس کے مطابق حملہ آور کی عمر 45 سے 50 سال کے درمیان اور رنگ سانولا ہے۔ واقعے میں دہشت گردی کے شواہد نہیں ملے ہیں۔ جرمنی کے شہر برلن میں اسلام میں ماحولیات کا تحفظ کے عنوان سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں دنیا میں بڑھتی ہوئی آلودگی اور زمین کی بقا کے لیے مذہب اسلام کی تعلیمات پر روشنی ڈالی گئی۔ مزید تفصیلات مرزا روہیل بیگ کی اس رپورٹ میں۔ جرمنی کے شہر برلن میں اسلام میں ماحولیات کا تحفظ کے عنوان سے منعقد کیے جانے والے سیمینار میں ماحول کو صاف بنانے کے لیے مذہب اسلام کے کردار کو سراہا گیا۔ مقررین کا کہنا تھا چونکہ دین اسلام دین فطرت ہے، اس لیے اسلام میں نہ صرف انسانوں بلکہ جانوروں اور پودوں کے حقوق کا بھی تحفظ کیا گیا ہے، اور قرآن پاک میں ایسی متعدد آیات آئی ہیں جن میں ان قدرتی نظاروں کی طرف انسان کی توجہ دلا کر اپنے رب تک پہنچنے کا کہا گیا ہے۔ عالمی تنظیم حماسن کے سرپرست اعلیٰ اور سیمینار کے مہمان خصوصی مارکس کا کہنا تھا کہ قرآن مجید میں ایسی آیات ملتی ہیں جن میں ماحولیات کے تحفظ کی تلقین کی گئی ہے اور قدرتی وسائل کو ضائع نہ کرنے کی بھی تلقین کی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دین اسلام چونکہ دین فطرت ہے، یہی وجہ ہے کہ اس معاملے میں بھی قرآن و سنت میں تفصیلی آیات و واقعات ملتے ہیں۔ مارکس کا مزید کہنا تھا کہ اس معاملے میں آگاہی دینے کے لیے وہ مساجد کے ممبر بھی استعمال کر سکتے ہیں کہ مساجد میں جمعہ کے خطبے میں ان آیات و واقعات کو دلیل بنا کر اس بڑھتی ہوئی ماحولیاتی آلودگی کو کنٹرول کیا جا سکے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ آج ماحولیاتی آلودگی کا مسئلہ انتہائی خطرناک حد تک بڑھتا جا رہا ہے، جس میں پلاسٹک کا استعمال سر فہرست ہے۔ سیمینار کے آخر میں سوالات و جوابات کا سلسلہ بھی رکھا گیا۔ مقررین نے حاضرین کے سوالات کے تسلی بخش جوابات دیے۔ فرینکفرٹ میں کرسمس مارکیٹ کا آغاز ہو چکا ہے۔ 25 نومبر سے شروع ہونے والی یہ مارکیٹ 22 دسمبر تک کھلی رہے گی۔ کرسمس کے موقع پر لگنے والی اس مارکیٹ میں شام ڈھلتے ہی رش شروع ہو جاتا ہے۔ مزید احوال اصغر مرزا کی رپورٹ میں۔ فرینکفرٹ میں ہر سال کرسمس مارکیٹ شہر کے وسط سے لے کر ڈوم رومر تک سینکڑوں دکانوں پر مشتمل ہوتی ہے، جہاں روشنیوں کی چمک کے ساتھ ساتھ لذیذ اور خوشبودار پکوانوں کی مہک دور دراز سے لوگوں کو یہاں آنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ اس مارکیٹ میں پہنچنے والوں کی تعداد اور جسامت کی وجہ سے فرینکفرٹ میں کرسمس مارکیٹ جرمنی میں کرسمس کی سب سے اہم مارکیٹ تصور کی جاتی ہے۔ وسیع و عریض اسٹینڈ سجاوٹ کے لحاظ سے یہ مارکیٹ اپنی مثال آپ ہے۔ یہاں ہر سال کرسمس کا ایک بہت بڑا درخت بھی لگایا جاتا ہے، جو اس مارکیٹ کو خوبصورت مارکیٹوں میں سے ایک بنا دیتا ہے۔ یہ مارکیٹ جرمنی کی دوسری قدیم کرسمس مارکیٹ بھی ہے۔ اس مارکیٹ کا تذکرہ 1393 کی دستاویزات میں بھی موجود ہے۔ اصغر مرزا، 92 نیوز، فرینکفرٹ، جرمنی۔ سابق تحصیل ناظم سوات خورشید علی خان کا جدہ میں پی ٹی آئی کارکنان سے خطاب۔ اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف عدالتوں کا احترام کرتی ہے۔ عدالت نے آرمی چیف سے متعلق جو بھی فیصلہ کیا ہے وہ اس کو کھلے دل سے تسلیم کرتے ہیں۔ مزید تفصیلات عدیل ریاض کی رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف سوات ونگ سعودی عرب کے صدر اکمل خان کی جانب سے سابق تحصیل ناظم سوات خورشید علی خان کے اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں سوات دیر باجوڑ سے تعلق رکھنے والے جدہ میں مقیم پارٹی کارکنان نے شرکت کی۔ پی ٹی آئی دیر ونگ سعودی عرب کے صدر اصغر خان شنواری نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اکمل خان اور اصغر شنواری نے خورشید خان کو عمرہ کی مبارکباد دی اور سعودی عرب میں مقیم سوات دیر اور باجوڑ کے لوگوں کے مسائل سے آگاہ کیا۔ سابق ناظم خورشید خان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں تبدیلی کا عنصر جو نظر آ رہا ہے، اس کا سارا کریڈٹ اوورسیز پاکستانیوں کو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل جلد وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان سے مل کر حل کروائیں گے۔ تقریب سے پی ٹی آئی جدہ کے سابق عہدیداران زاہد محمود ایوان، اشفاق واجد اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ تقریب کے آخر میں اکمل خان نے تقریب میں شرکت کرنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور خورشید خان کو پارٹی کی جانب سے شیلڈ پیش کی گئی۔ سعودی عرب میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے پارٹی کے 52ویں یوم تاسیس کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں پارٹی عہدیداروں اور ورکرز کے علاوہ دیگر سیاسی جماعتوں کے افراد نے بھی شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمیر علی کی رپورٹ میں۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں پاکستان پیپلز پارٹی ریاض ریجن کی جانب سے یوم تاسیس کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد ایسی سیاسی جماعت ہے جس نے عوام کو سیاسی شعور دیا اور عام آدمی کے مسائل کو اجاگر کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی مڈل ایسٹ کے جنرل سیکرٹری محمد خالد رانا اور ریاض ریجن کے صدر احسن عباسی نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل جمہوریت کے مضبوط ہونے میں ہے۔ تمام سیاسی طاقتوں کو مل کر ملک میں جمہوری نظام کو بہتر
بہتر اور مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ تقریب سے محمد اصغر قریشی، قاضی اسحاق میمن، شریف بھٹو سمیت دیگر نے بھی خطاب کیا، جبکہ سندھ کے صوبائی وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ نے بھی ٹیلی فونک خطاب کیا اور جیالوں کی کارکردگی کو سراہا۔ پیپلز پارٹی کا کل میں نہیں ہوں، یہ نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا کل اس ملک کی عوام ہے، اس ملک کا عام آدمی ہے۔ آخر میں یوم تاسیس کا کیک بھی کاٹا گیا، جس پر ورکرز نے خوب نعرے بازی کی۔ ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں پاکستان ملائیشیا ویمن بزنس فورم کی لانچنگ کی شاندار تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کی مہمان خصوصی ملائیشیا میں پاکستانی ہائی کمشنر آمنہ بلوچ تھیں۔ تقریب میں پاکستانی کمیونٹی سمیت دیگر سرکردہ شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دلکش تقریب کا مزید احوال جانتے ہیں جاوید الرحمان کی اس رپورٹ میں۔ ملیشین دارالحکومت کوالالمپور میں پاکستان ملیشین وومن بزنس فورم کی باقاعدہ لانچنگ کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب کی صدارت کے فرائض ملیشین وزیر اعظم کے قریبی ساتھی معروف سیاسی شخصیت تان سری عبدالعزیز یاسین نے سر انجام دیے۔ تقریب میں PMWBF ملیشیا کے صدر ڈاکٹر حسنہ اسماعیل، معروف کاروباری شخصیات، تعلیم، صنعت اور سیاحت کے شعبوں سے وابستہ اہم شخصیات سمیت ملیشیا میں پاکستان کے ڈپٹی ہائی کمشنر میاں عاطف شریف اور ویزا کونسلر محمد افضال طاہر نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور دونوں ممالک کے قومی ترانوں سے ہوا۔ تقریب کے صدر تان سری عبدالعزیز یاسین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان عمران خان کی قیادت میں بہت جلد ترقی کی منازل طے کرے گا۔ مہمان خصوصی پاکستان ہائی کمشنر آمنہ بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ وہ پاکستان اور ملیشیا کی موجودہ قیادت کے زیر سایہ ایسے عملی اقدامات کیے جائیں جس سے دونوں ممالک کے مابین تجارت، ثقافت، سیاحت، تعلیم، ٹیکنالوجی اور دیگر شعبہ جات میں موجود مواقعوں سے بھرپور استفادہ کیا جا سکے۔ تقریب میں معروف بین الاقوامی کاروباری اداروں کے مابین MOU پر دستخط کیے گئے۔ 92 نیوز سے خصوصی بات کرتے ہوئے تان سری عبدالعزیز یاسین، ہائی کمشنر آمنہ بلوچ اور پاکستان ملیشیا وومن بزنس فورم کی صدر ڈاکٹر حسنہ اسماعیل اور دیگر شرکاء نے امید ظاہر کی کہ یہ فورم دونوں ممالک کی مصنوعات کو فروغ میں اہم کردار ادا کرے گا۔ Well, I think our women can learn a lot from Pakistan. That's first thing I get that. But we're so advanced in certain areas of economic. And also Pakistan can then also from us. But both of us can we get together. I can see a lot of chance, a lot of tremendous opportunity for Malaysian women and also Pakistani women to develop our business in SME area, small medium enterprises. I can see a lot of opportunities that we can do together by both countries. ہم نے یہاں پہ ملیشین خواتین کے ساتھ کام کیا اور آج اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان ملیشیا ویمن بزنس فورم کا ہم نے سافٹ لانچ کیا ہے۔ اس کی پارٹنر جو ہے وہ پاکستان میں ایک سسٹر آرگنائزیشن ہوگی جس کا نام پاکستان ملیشیا ویمن بزنس فورم ہوگا، اور یہ دونوں ممالک کے بیچ میں یہ فورم جو ہے SME سیکٹر کو پروموٹ کرے گا، اور یہ خواتین جو ہے یہ ایک نیش مارکیٹ کو لے کے آگے بڑھیں گی۔ As far as MPWBF, we are looking at a few action steps. That's why we started today, other than the inaugural launch, which is the first, and the launch was successfully done. We had 4 initiatives that is also signed today because they are ready to enter the market. We call that the strategy of go-to-market. They have got a plan, they've got good product, they've got good service that will match with the expectations of the community in Pakistan. تقریب میں پاکستان میں موجود سرمایہ کاری کے مواقعوں پر ڈاکومنٹری فلم بھی دکھائی گئی۔ بلٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز۔ دورہ پاکستان شری لنکا نے 16 رکنی ٹیسٹ اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے، جس میں سینئر پلیئرز بھی شامل ہیں۔ دیموت کرونا رتنے ٹیم کی قیادت کریں گے۔ مہمان ٹیم 9 دسمبر کو پاکستان پہنچے گی۔ پہلا ٹیسٹ میچ 11 دسمبر سے راولپنڈی میں شروع ہوگا۔
श्रीलंका ने दौरे पाकिस्तान के लिए मजबूत टेस्ट स्क्वाड का ऐलान कर दिया। रेगुलर कप्तान करुणारत्ने टीम की क़यादत करेंगे। टीम में लक्षण, ओशादा फर्नांडो, कौशल मेंडिस, एंजेलियो मैथ्यूज और दिनेश चंदीमल जैसे तजर्बाकार खिलाड़ी शामिल हैं। कौशल परेरा, लहेरो थ्रेमाने भी एक्शन में नजर आएंगे। धनेजा डी सेल्वा, नरोशन डकवेला, दिलरुआन परेरा, लेसेथेम्बल दीनिया और श्रृंगा लकमल भी टीम का हिस्सा होंगे। लहेरो कुमारा, वेश्वा फर्नांडो, कासन रजेथा भी स्क्वाड में शामिल हैं। 2 मैचेस की सीरीज खेलने के लिए श्रीलंकन टीम 9 दिसंबर को पाकिस्तान पहुंचेगी, जहां 11 दिसंबर से पहला टेस्ट मैच रावलपिंडी और दूसरा टेस्ट 19 दिसंबर से कराची में खेला जाएगा। Full toss, making full use of that, nicely driven away. ज़राए के मुताबिक पीसीबी ने श्रीलंकन बोर्ड की इस दरखास्त को मुस्तरद कर दिया है कि खिलाड़ियों को आज़ादाना घूमने फिरने की आज़ादी दी जाए। पीसीबी का कहना है कि श्रीलंकन बोर्ड के मुतालबे पर ही खिलाड़ियों को स्टेट लेवल की सिक्योरिटी दे रहे हैं। ऐसे में खिलाड़ियों को आज़ाद घूमने की इजाज़त कैसे दें? दुबई में कार फेयर ग्रुप कबड्डी कप 2019 में हिस्सा लेने वाली टीम्स के मालिकान ने और इंतजामिया ने मीडिया से गुफ्तगू की और कबड्डी कप के हवाले से शुरा को ब्रीफ किया। तफसीलात सैयद मुदस्सिर खुशनूद की इस रिपोर्ट में। दुबई में कबड्डी कप 2019 का मेला सज गया। मेले में गुरदासपुर लायंस, गुल लायंस, शेर पंजाब, कुबाइन कबड्डी किंग समेत 6 टीमें हिस्सा ले रही हैं। फेयर्स ग्रुप कबड्डी कप दुबई के बानी KS बासी ने 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, कबड्डी पंजाबियों का पसंदीदा खेल है और पाकिस्तान और भारतीय रिवायात का हिस्सा भी। कोशिश है कि वो इस रिवायत को पूरी दुनिया में मशहूर करें। CEO एक्सक्लूसिव वाइब्स दुबई गगनप्रीत सिंह, अक़वाम मुत्तहिदा की खैर सगाली सफ़ीर सोनिया मजीद, तरलोचन सिंह, कबड्डी के चीफ सपोर्टर अमजद इकबाल अमजद का कहना था, कबड्डी हमारी सकाफत का अहम हिस्सा है। खेलों से प्यार और मोहब्बत के रास्ते खुलते हैं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन दोस्तों ने ये कबड्डी का टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया है, क्योंकि इसका हमारी सकाफत के साथ बड़ा गहरा तल्लुक है, इंडियन पंजाब में भी और पाकिस्तानी पंजाब में भी। तो इस तरह दोस्ती बढ़ती है, प्यार और मोहब्बत में इजाफा होता है, खेलों के जरिए रास्ते खुलते हैं। 7 टीमें टोटल खेल रही हैं जी, 6 टीमें इंटरनेशनल लेवल दी ने जी, 2 टीमें लोकल दी पिछले 2 सालों से 2 टीमें ने लोकल टीमें ने वो भी बहुत इंटरेस्टिंग मैच कर रही है। बाकी तो सारे इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, बहुत बड़े बड़े कनाडा तो ऑस्ट्रेलिया तो न्यूजीलैंड तो हर जगह तो आए। कबड्डी कप गुज़श्ता 3 सालों से दुबई में मुनक़िद किया जा रहा है। इस साल भी मुत्तहिदा अरब अमारात से पाकिस्तानी कम्युनिटी समेत सिखों और भारतीय शहरियों की बड़ी तादाद कबड्डी मुकाबले में शिरकत कर रही है। सैयद मुदस्सिर खुशनूद, 92 न्यूज़, दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात। पंजाब के खेत खलियानों में कपास के सफ़ेद फूल खिले तो फैसलाबाद माएँ और बेटियां देसी रज़ाइयाँ बनाने के लिए चुनाई में जुट गई हैं। देखिए शहनाज महमूद की रिपोर्ट। पंजाब के खेतों ने सफ़ेद सोना उगल दिया। चांदी के तारों जैसे सफेद, चमचम सितारों की तरह दिल फरेब। कपास की फसल पककर हुई तैयार तो रुत को लगे 4 चांद। फैसलाबादी कुड़ियां आंचल के पल्लू में इकट्ठे कर रही हैं ढेरियां, सखियों की हमरा मिलकर चुन रही हैं खेतियां। साडा कुछ काम है हंसना खेड़ना, कुछ खेतियां चुगने दा। मैं रोज़ाना कपास चुगने आती हूँ, यहाँ पे मेरी सहेलियाँ भी होती हैं, हम गपशप भी करती हैं और कपास चुगनी। मैंने ना अपनी रज़ाइयाँ बनाऊंगी जहेज के लिए। बेटियों के लिए कीमती तोहफा माँ के हाथों से बनी देसी रज़ाइयाँ ही तो हैं। हम इसका इंतज़ार करते हैं कि कब इसके फूल खिलेंगे और मैं खुद अपने हाथों से चुन के मेहनत करके अपनी बच्ची के लिए रज़ाइयाँ बनाना चाहती हूँ। बाजार की रज़ाइयाँ बिल्कुल अच्छी नहीं होती। 1 किलो रुई चुनने की उजरत है सिर्फ 16 रुपए। सुबह से शाम ढलने तक फूल ही फूल तोड़ना इन मेहनतकश खवातीन की कमाल हिम्मत है। मुसव्वर का शाहकार कहिए या शायर का हसी ख्याल, रुई के गाले मरमरी मरमरी कि आफरी आफरी। कैमरा में मुश्ताक दानियाल के साथ शहनाज महमूद, 92 न्यूज़, फैसलाबाद। सऊदी अरब में सिंधी कल्चर डे की पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें सैकड़ों की तादाद में सिंधी कम्युनिटी के अफराद शरीक हुए। फोक गुलकार तुफैल संजरानी ने लोक गीत पेश करके समा बांध दिया।
सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में इंडस कल्चरल एंड सोशल फोरम की जानिब से मुनक्कदा सिंधी कल्चर डे की तकरीब में सफीर पाकिस्तान राजा अली एजाज और उनकी अहलिया समेत दीगर अफसरान भी शरीक हुए। इस मौके पर इंडस कल्चरल एंड सोशल फोरम के सदर ज़िशान मेमन काजी ने कहा कि सिंध की धरती मोहब्बत और अमन का पैगाम देती है और इसके बासी मुल्क के अंदर और दुनिया भर में शानदार रवायात को उजागर कर रहे हैं। सिंध की धरती मोहब्बत, अमन और तहजीब की रवादार है और इसी कोशिश, इसी काविश को आज हमने सिंधी कल्चर डे के तौर पे सऊदी अरब के शहर रियाद में पाकिस्तान एम्बेसी के अंदर मनाया। सफीर पाकिस्तान राजा अली एजाज का कहना था कि पाकिस्तान के चारों सूबों की सकाफत एक से बढ़कर एक है। हमारी कोशिश होगी कि सिंधी कल्चर के साथ साथ दीगर सूबों के सकाफती रंगों को सऊदीया में उजागर किया जाए। पाकिस्तान माशाल्लाह कल्चर से भरपूर एक ऐसा दुनिया में एक हिस्सा है जहाँ पे हर चीज़ जो है बल्कि कल्चर के नाम से मुंसलिक होती है। तकरीब में फोक गुलकार तुफैल संजरानी ने खूबसूरत लोकगीत पेश करके लोगों को झूमने पर मजबूर कर दिया। बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि मैं जो है वो इस वक्त सऊदी अरेबिया में हूँ। बिल्कुल ये लग रहा था कि हम पाकिस्तान में बल्कि सिंध में बैठे हुए हैं और ख़ास करके मैं तो क्योंकि हैदराबाद से हूँ तो मुझे लिटरली फीलिंग यही महसूस हो रही थी कि जो है वो हम सिंधी अपनी कॉलोनी में बैठे हुए हैं और बहुत अच्छा लगा। सिंध की सकाफत में ये है कि यहाँ की जो म्यूज़िक है, यहाँ के आदमी का जो रहन सहन है, जदीद टेक्नोलॉजी के साथ उनको जोड़ना है। रियाज के शहर में सिंध का कल्चर ये बता रहा था कि हम एक यूनिटी, एक कौम है और मिलजुल के हमने हमेशा अपने मुल्क के फ़रोग के लिए काम किया है। तकरीब से गुलाम कादिर, हफीज शेख, डॉक्टर मुस्तफ़ा कमाल और इरफान मेमन ने भी सिंध कल्चर के हवाले से शुरका को तारीखी मालूमात से आगाह किया। दिलकश फूल न सिर्फ खूबसूरती बल्कि मोहब्बत की भी अलामत तस्वुर किए जाते हैं। फूल इंसानी सेहत पर भी मुस्बत असरात मुरतब करते हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं हैदराबाद से ब्यूरो चीफ हमीदुर रहमान। खूबसूरत और दिलकश रंगों से मुज़य्यन फूल कुदरत का हसीन शाहकार हैं। गुलाब, मेरीगोल्ड, गलाफरी, गेंदा और पटोनिया जैसे खूबसूरत फूल देखने वालों को अपने सहर में जकड़ लेते हैं। शहरी कहते हैं कि पौधे लगाना बेहतरीन शौक है क्योंकि ये ताजगी का एहसास दिलाते हैं। बेहतरीन शौक है ये और खासतौर पर खवातीन के लिए क्योंकि वो घरों में रहती हैंगी तो ये ग्रीनरी है ना बड़ी ताजगी बख्शती है, आंखों को भी ज़हनी कैफियत जो है ना काफी कूल हो जाती है। बीपी के मरीज, शुगर के मरीज है, अगर वो प्लांटेशन करे तो उनका दिल भी लगता है और ये बीमारी भूल जाते हैं। हैदराबाद की शाहराहों पर कायम नर्सरियों में फरोख्त होने वाले पौधे शहरियों की दिलचस्पी का बाइस बने हुए हैं। गेंदे का जो ये फूल है या कोई भी फूल हो घरों में लगाना चाहिए, इससे खुशगवार माहौल होता है, ताजगी होती है। शजरकारी माहौल को खुशगवार बनाने और माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाने में भी अहम किरदार अदा करती है। कैमरामैन साजिद खान के साथ हमीदुर रहमान, 92 न्यूज़, हैदराबाद। इस बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए 92 न्यूज़।